बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज जुमे का दिन, जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो हफ्ते का दिन लगने वाला है, नई तारीख लगने वाली है। एक दिलचस्प सूरत हाल हमारे सामने है। इमरान खान साहब के बारे में कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब की पोजीशन, उनकी जमात की पोजीशन, बारगेन करने की पोजीशन, जब इंगेजमेंट हो तो किन शराइत पर बातचीत हो, उसकी पोजीशन कमज़ोर हुई। जो कुछ डी चौक पर हुआ, मुजाहिरीन आए, गोली चली, फौरी चले गए, मीडिया ने शोर मचाना शुरू कर दिया, नाकाम हो गए। नाकाम कहना तो खैर बेशर्मी की निशानी है, क्योंकि जब गोली चलेगी तो कोई भी भागेगा, मतलब जितना बड़ा सूरमा हो भागेगा। तो ये तो बेशर्मी की निशानी है मीडिया की। लेकिन ये जो दावा है कि इमरान खान साहब की पोजीशन कमज़ोर हुई है, ये दावा भी गलत है। कैसे? देखिए, इस्टेब्लिशमेंट खुद या गैर सियासी ताकतें या फिर नून लीग और ये हुकूमत, ये सब खुद परेशान हैं। एक तो जाहिर है कि इस्तेहकाम, सियासी इस्तेहकाम, मुआशी इस्तेहकाम चाहिए, उसके लिए बातचीत करनी है, उसके लिए मुल्क की सबसे बड़ी जमात, मुल्क का सबसे बड़ा लीडर ऑन बोर्ड हो, तो ये तो अच्छी बात है। तो ये ख्वाहिश तो है कि ये करना है। दूसरा, जो इस वक्त इमरान खान साहब की स्ट्रेटजी है, उससे भी परेशानी है। यानी जो लोग ये कह रहे हैं कि इमरान खान की जमात अब मुज़ाकरात की मेज़ पर आ रही है, बात कर रही है। देखो, पहले तो ये लोग कहते थे सिर्फ उनसे बात करेंगे जिनके हाथ में असल ताकत है, इनसे क्या बात करें। अब ये लोग हुकूमत से बात कर रहे हैं, तो हुकूमत भी इनसे बात कर रही है। और साथ में अब एक सदा आ रही है जो गैर सियासी ताकतों के नुमाइंदे बाकायदा तौर पर लगा रहे हैं कि मुज़ाकरात होंगे, मुज़ाकरात नतीजा देंगे, बात आगे बढ़ेगी। ये गैर सियासी ताकतों के नुमाइंदे आवाज़ लगा रहे हैं, नारा लगा रहे हैं। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? जिन लोगों का ये ख्याल था कि ये जो इमरान खान के हाथ में कार्ड है, एक सिविल नाफरमानी का कार्ड, जिसमें इमरान खान ओवरसीज पाकिस्तानियों से कहेंगे, जो सबसे बड़ी तादाद में इमरान खान की जमात के सपोर्टर हैं, कि रेमिटेंसेस भेजना बंद कर दें, ये कार्ड तो जो है वो काम नहीं करेगा और ये नहीं होगा। तो पहले तो ये जान लीजिए कि ये होगा कैसे। बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि इमरान खान, जब ये यौम शहदा की गैदरिंग्स होंगी, जलसे होंगे, इनके ज़रिए पैगाम दे दिया जाएगा कि अब आप रेमिट ना करें, मुतालबात हमारे नहीं माने जा रहे, तो फिर उसके बाद सब खत्म हो जाएगा। ऐसा नहीं होगा। देखिए, दिसंबर के वस्त का मतलब है कि अगर यहां से कॉल दी गई तो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को कॉल वस्ते दिसंबर की। जो लोग नौकरी पेशा हैं, तनख्वाह लेते हैं, उनकी अक्सरियत यकम को तनख्वाह ले लेती है। जिन्होंने यकम दिसंबर को तनख्वाह ले ली, तो वो लोग तो रेमिट कर चुके, पैसे भेज चुके। तो दिसंबर के पैसे कितने रेमिट हुए, कारोबारी अफराद वगैरह के बाद में मिला के, सब मिला के वो रिफ्लेक्ट होंगे जनवरी के एंड में, फरवरी में जाके। और जो जनवरी के पैसे हैं, जब कॉल आती है तो जनवरी पे इम्पैक्ट आएगा। कुछ लोग जनवरी का जो इमरान खान का मुतालबा है वो मान लेंगे, कुछ फरवरी का मान लेंगे, नया साल है, मुख्तलिफ चीज़ें हैं, और फिर उसके बाद उस पर अमल करेंगे। मुतालबा पेनिट्रेट करने में, अपनी जगह बनाने में भी वक्त लेता है, उसका इम्पैक्ट आता है तो वक्त लेता है। तो इम्पैक्ट फरवरी में आएगा, इम्पैक्ट मार्च में आएगा। अच्छा, ये इम्पैक्ट इमरान खान को मार्च में मिले, क्या ऐसे चलेगा? नहीं। देखिए, अगर रेमिटेंसेस गिरेंगी तो ये पाकिस्तान का नुकसान है, और ये पाकिस्तान का नुकसान मईशत का नुकसान है, हुकूमत का नुकसान है, हुकूमत और उसके दोस्तों का नुकसान है, मेरा आपका नुकसान है। तो इमरान खान कह रहे हैं हमें मजबूर किया गया है, इस जगह आने पर मजबूर किया गया है, हमारे मुतालबात नहीं माने गए, हम तो पुरअमन मुजाहिरा करने आए थे, आपने गोली भी चलाई है। तो इमरान खान साहब मजबूरन ये कदम उठाने की बात कर रहे हैं। तो अगली जगह ये फील हो रहा है कि भले फरवरी में इम्पैक्ट आए, मार्च में इम्पैक्ट आए, अगर ये कॉल मंजूर होगी और इस पर लोग लब्बैक कहेंगे तो फिर क्या होगा? रेमिटेंसेस गिरेंगी। तो ये बर्दाश्त नहीं किया जा सकता कि रेमिटेंसेस गिरें, इसलिए परेशानी है, ठीक ठाक परेशानी है। बातचीत हो रही है और बातचीत आगे बढ़ेगी। ये कहा जा रहा है कि बातचीत का नतीजा भी निकलेगा। अब आप देखिए कि राना सनाउल्लाह हों, दीगर लोग हों, ख्वाजा आसिफ साहब हों, बाकी लोग हों, वो ये कह रहे हैं कि बातचीत करेंगे, बातचीत करनी चाहिए, बातचीत से आगे बढ़ा जा सकता है। इनमें से कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि नहीं, तलवार रख दें आप,
مطالبات کی پیشگی شرائط کی تلوار رکھ دیں پھر بات کریں گے، لیکن بات کریں گے، اس بات پر آمادہ ہیں، کیونکہ جو 26-27 کو بلنڈر کیا گیا گولی چلا کے، وہ بلنڈر بھی گلے پڑا ہوا ہے، وہ مصیبت ہے، تو اس مصیبت سے بھی جان چھڑانی ہے، سب کو اندازہ ہے، اس لیے جان چھڑا کے آگے بڑھنا پڑے گا، یہ سوچ بھی موجود ہے۔ دوسرا، علیمہ خان صاحبہ نے جو کلاس لی ہے مجھے اس کی بات کرنی ہے، دلچسپ ہے۔ یہ جو مشال یوسف زئی صاحبہ ہیں، انہوں نے یہ بتایا ٹویٹر پہ آ کے کہ اڈیالہ جیل میں عمران خان کو جب بتایا گیا، فیصل فرید چودھری، فواد چودھری کے بھائی، عمران خان صاحب کے وکیل، فوکل پرسن، وہ بھی موجود تھے، بتایا گیا کہ سلمان احمد سنگر جنون والے بیرون ملک بیٹھ کر جو ٹویٹس کر رہے ہیں بشرا بی بی کے بارے میں، انہوں نے لالچی، خود غرض اور نہ جانے کیا کیا لکھا اور بری طرح سے لکھا، تو حیرانی ہوتی ہے کہ سلمان احمد صاحب یہ کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے بتایا کہ سلمان احمد یہ کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کو جب پتا چلا تو عمران خان صاحب کو بڑا غصہ آیا۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ سلمان یہ کیسے کر سکتا ہے، انہوں نے سلمان احمد کیسی کی تیسی کی، ان کے بارے میں بات کی اور کہا کہ بشرا بیگم کے بارے میں بات کر رہے۔ عمران خان صاحب نے زبردست غصے کا اظہار کیا، نہ صرف عمران خان صاحب نے غصے کا اظہار کیا سلمان احمد کے بارے میں، بلکہ عمران خان صاحب کی جو بہن ہیں روبینہ صاحبہ، پاکستان سے باہر لندن میں، انہوں نے بھی کچھ ٹویٹ کیا تھا، عمران خان صاحب نے ان کے بارے میں بھی بات کی۔ یہ بات ہوئی کہ عمران خان نے ان کے بارے میں بھی بات کی۔ اب فیصل فرید چودھری صاحب، جن کا حوالہ مشال یوسف زئی نے دیا تھا، وہ کہنے لگے کہ آپ پلیز مجھ سے پہلے بات کر لیا کیجیے۔ عمران خان صاحب نے سلمان احمد کے بارے میں بات کی، جنون کے سنگر سلمان احمد کے بارے میں، لیکن عمران خان نے روبینہ صاحبہ کے بارے میں کوئی بات نہیں کی، مجھ سے پلیز پوچھ کے بات کیا کیجیے، یہ فیصل صاحب نے مشال یوسف زئی صاحبہ کو کہا۔ اب سلمان احمد صاحب جو ٹویٹ کر رہے ہیں، بشرا بی بی کو لالچی کہیں، بشرا بی بی کو برائی کی جڑ کہیں، نہ جانے کیا کچھ انہوں نے بشرا بی بی کے بارے میں کہا ہے۔ عمران خان کے اس ساتھی نے، ہم لوگ ٹیلی ویژن پروگرام میں تھے، میں تھا، اطہر کاظمی صاحب تھے، ریما صاحبہ اداکارہ وہ تھیں، شگفتہ اعجاز تھیں، فیصل قریشی صاحب ہمارے زبردست ہیرو وہ تھے، اور مختلف لوگ تھے، منیب صاحب تھے، منیب بٹ، منیب فاروق نہیں، اور ہم عمران خان صاحب سے لائیو سوالات کر رہے تھے، یہ ARY پہ بول پہ چل رہا تھا۔ تو سلمان صاحب جو ہیں وہ اس کو باقاعدہ طور پر کنڈکٹ کروا رہے تھے۔ سلمان صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے لیے مسلسل ٹویٹر پہ، واٹس ایپ پہ، صحافیوں سے، مختلف لوگوں سے رابطے میں ہوتے، مسلسل بات کرتے، ٹویٹر اسپیس میں بھی بات کرتے، ہم نے ان کو دیکھا ہے۔ وہ سلمان صاحب بشرا بی بی کے بارے میں ایسے بات کرنے لگے کہ میں پریشان ہوا، کیونکہ خبر کے سلسلے میں کئی بار ہم ان سے رابطہ کرتے ہیں، کیونکہ وہ بیرون ملک ہیں، لیکن ہم رابطہ کرتے ہیں، بات کرتے ہیں۔ سلمان صاحب کو کیا ہوا، میں اس پر حیران تھا۔ اور پھر سلمان صاحب نے بشرا بی بی کے بارے میں جب باتیں کی تو عمران خان صاحب کو پتہ چلی، عمران خان صاحب نے سلمان صاحب کی ٹھیک ٹھاک کلاس لے لی۔ اب جب فیصل فرید چودھری نے کہا کہ روبینہ صاحبہ جو عمران خان صاحب کی بہن ہیں، ان کے بارے میں کوئی بات نہیں ہوئی، تو علیمہ خان صاحبہ نے ٹویٹر پہ آ کے کہا، پاکستان کے بے حد غیر مستحکم ماحول میں ہر ممکنہ توجہ ہٹانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کوئی کسر نہیں چھوڑ رہی۔ 26 نومبر 2024 کے سانحے سے توجہ ہٹانے کی کوششیں جاری ہیں۔ عموماً اسٹیبلشمنٹ کی ان کی تمام تر توجہ اور توانائیاں عمران خان کے گرد مرکوز رہتی ہیں۔ مایوسی کا یہ عالم ہے کہ وہ عمران خان کو توڑنے میں ناکام رہے ہیں، تو اب ان کی توجہ ان کے خاندان کی طرف موڑ دی گئی ہے۔ یقیناً ان کے کہانی نویس پاکستانی یا بھارتی ڈراموں سے اشارے لیتے ہیں۔ ان کے پاس ایسے کارندے اور مخبر بھی ہیں جو وقت آنے پر متحرک ہو جاتے ہیں۔ ان میں سے بہت سے لوگوں کو سب جانتے ہیں اور بہت سے لوگ آہستہ آہستہ بے نقاب ہوں گے۔ سچ کبھی چھپتا نہیں، اور پاکستان میں اب تو شاید ہی کوئی راز باقی بچا ہو۔ ہر بات سوشل میڈیا پر منظر عام پر آ جاتی ہے۔ گزشتہ 18 مہینے کے دوران ہم خاموش رہے اور تماشائی بن کر دیکھا کہ کیسے ہمارے بھائی کی جیل سے باہر نکلنے والی باتوں یا ہدایات کو جان بوجھ کر توڑا مروڑا گیا یا نظر انداز کیا گیا۔ کبھی کبھار ایسی باتیں بھی ان سے منسوب کی گئیں جو انہوں نے کہی ہی نہیں تھیں۔ ہم خاموش رہے کیونکہ ہم سیاسی معاملات سے دور رہتے ہیں، لیکن جب جھوٹ اور دھوکہ دہی ہمارے خاندان تک پہنچے تو ہم آگے بڑھ کر اس کی حفاظت کریں گے، بھائی کی، خاندان کی۔ مشال یوسف زئی یقیناً اپنی حیثیت سے کہیں زیادہ بڑھ کر کھیل رہی ہیں، اور امریکہ میں موجود بلاگر بھی۔ جب آپ عمران خان کے حوالے سے بے بنیاد جھوٹ بول سکتے ہیں تو تصور کریں کہ آپ نے ماضی میں کیا کچھ کیا ہوگا۔ عمران خان ہمیشہ کہتے ہیں، دعا کرو کہ تمہارا دشمن نہ کمینہ ہو نہ ہی بے غیرت۔ اب یہ جو
अलीमा खान साहिबा ने बातें की हैं, मिसाल यूसुफजई का, सलमान अहमद साहब का नाम लेकर ठीक ठीक बात कर दी, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि बातें दबाई जाती हैं, तोड़ मरोड़ के की जाती हैं। मिसाल यूसुफजई किसकी तर्जुमान है? बुशरा बीबी की। क्या अलीमा खान साहिबा बुशरा बीबी पर भी निशाना लगा रही हैं जब वो ये कहती हैं कि ये लोग इस्टेब्लिशमेंट के इशारों पे काम करते हैं? तो क्या बुशरा बीबी के बारे में भी ये बात कर रही हैं? नहीं, बुशरा बीबी के बारे में वो ये कह चुकी कि बुशरा बीबी डी चौक पर जब ये सानिहा हुआ उस दिन वो कारकुनों को फ्रंट से लीड कर रही थी, जबरदस्त काम किया था। तो मिसाल यूसुफजई किसी की नुमाइंदा हैं, इस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदा है, सलमान साहब इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदा। जब ये बात हुई तो मैंने फिर सलमान साहब का ट्विटर जाकर पहले भी देख रखा था, जो बुशरा बीबी के बारे में बात हुई वो भी देख रखा था। मैंने चेक किया कि माजरा क्या है। मुझे ये लगता है, ये मेरे पास खबर नहीं है, लेकिन मुझे ये लगता है कि सलमान साहब की कोई मजबूरी किसी के हाथ लगी है और सलमान साहब जो हैं वो अब वो बातें जो पहले नहीं करते थे वो बातें कर रहे हैं। यानी इमरान खान की हुकूमत के दिनों में पाकिस्तान में थे, इमरान खान की हुकूमत जाने के बाद पाकिस्तान में थे, पाकिस्तान से बाहर नहीं गए थे, और सलमान साहब जो हैं वो इमरान खान के लिए ही काम कर रहे थे। उन्होंने तब बुशरा बीबी के खिलाफ कोई बात नहीं की। अब गुज़श्ता कुछ अरसे से उन्होंने बुशरा बीबी के खिलाफ बातें करना शुरू की हैं। तो क्या सलमान साहब मजबूर हैं, किसी वजह से ये सब कुछ कर रहे हैं? हमारे सामने जवाब आना चाहिए। मिसाल यूसुफजई, उनको तो साफ साफ तौर पर यह बता दिया गया कि आप मुमकिन तौर पर उनकी तरफ से खेल रही हैं, उनके बारे में बात हो गई। और साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि इमरान खान साहब की बातें या तो दबा दी जाती हैं या तोड़ मरोड़ के पेश की जाती हैं। ये जो इमरान खान साहब से मिलने जाते हैं जेल में, बैरिस्टर गौहर हुए, बैरिस्टर अली जफर हुए, अली मोहम्मद खान हुए, दीगर लोग हुए, शिबली फराज, उमर अयूब, क्या ये बाहर आकर तमाम बातें बताते हैं? अलीमा खान साहिबा इस पर भी सवाल उठा रही हैं, क्योंकि अलीमा खान साहिबा जब बाहर आती हैं तो एक एक चीज खुलकर वो बोलती हैं, बता देती हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का मौक़िफ़ रख देती हैं। लेकिन पार्टी के अंदर बहुत खिचड़ी पक रही है और इस खिचड़ी से बड़े मसाइल पैदा हो रहे हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।